अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त में आपने देखा कि गुंदुज कत्ल के मुकदमे से बरी हो गया था और फिर अर्तुल ने एक दावत का ऐलान किया था। इस किस्त के आगाज में काई कबीले में दावत जारी थी। सब लोग खाना खाने में मसरूफ थे। फिर अर्तुल कहता है, अल्लाह का शुक्र है कि हमने एक बड़ी धोखेबाजी पर काबू पा लिया और दुश्मनों के तमाम जाल तबाह हो गए। इल्बिलगे खातून ने इसमें अहम किरदार अदा किया है। अल्लाह आपसे राजी हो इल्बिलगे खातून। इल्बिलगे कहती है, अल्लाह आपसे भी राजी हो अर्तुल साहब। आपने उस जाल को देख लिया जिससे बहुत से मासूमों का खून बह सकता था। मैंने बहुत से लोगों का दिल दुखाया। मैं सबसे माफ़ी चाहती हूँ। मायमा खातून कहती हैं, तुम बहुत मुश्किलों से गुजरी हो बेटी, ये आसान नहीं होता, लेकिन तुम्हारी नीयत नेक थी। दावत के बाद सब लोग अपने अपने खेमों में चले जाते हैं। अर्तुल सलजान से पूछता है, मेरे भाइयों का क्या हाल है सलजान खातून? मैंने उन्हें बहुत याद किया है। यह सुनकर सलजान परेशान हो जाती है। फिर आयमा खातून भी यही सवाल करती हैं तो सलजान रोने लगती है और कहती है, मुझे माफ़ कर दें वालिदा। आयमा खातून कहती हैं, क्या हुआ बेटी, बताओ मुझे। सलजान कहती है, गुंदोगदो और सुंगर तेके ने इसरार करके मुझे और सुलेमान को यहाँ भेजा है ताकि आप हमारी हिफाजत कर सकें और कोई रास्ता निकाल सकें। अर्तुल पूछता है, मेरे भाई आपको किससे महफूज रखना चाहते हैं सलजान खातून? सलजान कहती है, सिर्फ हमें नहीं अर्तुल साहब, बल्कि हमारे कबीले को भी। आयमा खातून पूछती हैं, बताओ बेटी क्या बात है? सलजान कहती है, मंगोल, वो हमें सुकून से नहीं रहने दे रहे। हमारे सरदार सिपाहियों को लेकर पहाड़ों में चले गए हैं, लेकिन मंगोल और सल्जूकों के कातिल भी उनके पीछे लगे हैं। यह सुनकर अर्तुल चौंक जाता है। फिर सलजान एक खत निकालकर अर्तुल के हवाले करती है और कहती है, आपके भाइयों ने कहा था कि आप इसे समझ जाएंगे। अर्तुल उस खत को खोलकर देखने लगता है। इसके बाद हल्दी बाजार का मंजर सामने आता है। अमीर बाउद्दीन हल्दी बाजार के सराय महल में मौजूद था। इतने में उसका कमांडर अंदर आकर कहता है, अमीरी हजरत, बेबोलत साहब आए हैं। बाउद्दीन खुश होकर कहता है, उसे अंदर भेजो। इसके बाद इल्बिलगे का भाई बेबोलत अंदर दाखिल होता है। फिर बाउद्दीन कहता है, मंगोलों के मुखालिफ तौर कबीलों को जिस तरह तुमने तबाह किया है उसके लिए रियासत तुम्हारी बहुत शुक्रगुजार है बेबोलत। बेबोलत कहता है, मैं आपके लिए तोहफे लाया हूँ अमीरी हजरत। फिर बेबोलत अपने सिपाहियों को आवाज़ देता है तो वो एक संदूक उठाकर अंदर ले आते हैं। इस संदूक में उन तुर्क सरदारों के सर पड़े थे जो मंगोलों के खिलाफ थे। फिर बाउद्दीन अपने सिपाहियों को कहता है, इस संदूक को यहाँ से ले जाओ। सिपाही संदूक उठाकर ले जाते हैं। इसके बाद बाउद्दीन पूछता है, गुंदोगदो का सर कहाँ है? बेबोलत कहता है, वो अपने भाइयों और अपने सिपाहियों के साथ पहाड़ों में चला गया है। वो हमारी नज़रों से गायब हो गए हैं, लेकिन मेरे आदमी उनके पीछे हैं। वह जल्द या देर से उन्हें पकड़ लेंगे। मैं अपने बाबा की मौत की खबर सुनकर वापस आ गया। बाउद्दीन कहता है, हमने तुम्हारे बाबा के कातलों का पता लगा लिया है। बेबोलत पूछता है, क्या वो अर्तुल और उसका बेटा गुंदुज हैं? बाउद्दीन कहता है, बैठो मैं तुम्हें तफसील से बताता हूँ। इसके बाद वो दोनों बैठ जाते हैं। बाउद्दीन कहता है, अर्तुल और गुंदुज अदालत से बरी हो गए हैं। उन्होंने कहा है कि कातिल एक द्रैगोस नामी बिजांतीनी कमांडर है। बेबोलत पूछता है, तो मेरी बहन इल्बिलगे क्या कहती है? बाउद्दीन कहता है, वो इतनी कायल हुई है कि उसने मुकदमा वापस ले लिया है। मुकदमा खत्म हो चुका है बेबोलत। अब तुम इससे भी बड़े मकसद के लिए सोगत जाओगे। यकीनन तुम अपने बाबा के खून का भी बदला लोगे। इसके बाद काई कबीले का मंजर सामने आता है। हकीम आर्तुक वो खत पढ़ने की कोशिश कर रहा था जो सलजान अपने साथ लाई थी। दूसरे खेमे में सलजान कह रही थी, हमने सुना है कि वो कातिल जिन्होंने कबीलों पर हमला किया था उनकी सरबराही अलबास्ती नामी आदमी का रहा था और वो गलीज एक तुर्क है। यह सुनकर अर्तुल हैरान होकर पूछता है, क्या आपने उसे देखा है या आप जानती हैं कि वो कौन है? सलजान नाम में सारी लाती है। फिर अर्तुल कहता है, हम उसे तलाश करेंगे। अब आप अपने कबीले की आमद के लिए तैयारियां शुरू कर दो। सलजान खड़ी होकर कहती है, मुझसे वादा करें अर्तुल साहब कि आप हमारे बहादुरों को तलाश करोगे और मेरे शोहर को मेरे पास लाओगे। अर्तुल कहता है, अपने भाइयों को तलाश करना मेरी जिम्मेदारी है सलजान खातून, आप मुझ पर एतमाद करें। इसके बाद अर्तुल मरकजी खेमे में आ जाता है जहां हकीम आर्तुक खत पढ़ने की कोशिश कर रहा था। अर्तुल पूछता है, इसमें क्या लिखा है आर्तुक साहब? हकीम आर्तुक कहता है, इसमें लिखा है कि हमारे सरदार कहाँ छुपे हैं। अल्लाह का शुक्र है कि वो सब ठीक हैं। गुंदोगदो साहब ने कुछ मंगोल जासूसों को पकड़कर उनसे खुफिया मालूमात हासिल की थी। जब मंगोलों को पता चला कि उनके जासूस पकड़े गए हैं तो उन्होंने काई वालों पर हमला कर दिया। अर्तुल पूछता है, उन जासूसों से क्या मालूमात मिली है? हकीम आर्तुक कहता है, वो हमारे आलमों और फनकारों को कत्ल करना चाहते हैं। अर्तुल कहता है, मुझे लाजमी सफ़ेद दाढ़ी वालों से मिलना होगा। हमें उन्हें सूरत हाल से आगाह करना होगा। आप मेरे सिपाहियों को मेरे पास भेज दें आर्तुक साहब। यह सुनकर आर्तुक बाहर निकल जाता है। फिर अर्तुल गुस्से में कहता है, अलबास्ती। इसके बाद हली बाजार का मंजर सामने आता है। अमीर बाउद्दीन बेबोलत से पूछता है,
کیا سلجان خاتون اور اس کا بیٹا تمہیں جانتے ہیں؟ بے بولت کہتا ہے نہیں، وہ نہیں جانتے، جیسے آپ نے کہا تھا میں نے مشن اپنا آپ دکھائے بغیر پورا کیا ہے، وہ مجھے الباستی کے طور پر جانتے ہیں، اس کے علاوہ وہ کچھ بھی نہیں جانتے۔ بہاؤالدین کہتا ہے سوگت پہنچ کر پتہ لگاؤ کہ کیا ہوا ہے، کیونکہ سلجان کا ارطغرل کے پاس ہونا اچھی علامت نہیں ہے، لیکن پہلے اپنے قبیلے کے سردار بن جاؤ۔ اس کے علاوہ ایک صندوق کا بھی معاملہ ہے۔ بے بولت پوچھتا ہے کیسا صندوق؟ بہاؤالدین کہتا ہے اس صندوق میں خفیہ معلومات ہے، اس کے اندر موجود چیزیں بہت اہم ہیں بے بولت، اس کے اندر ان آدمیوں کے نام ہیں جو مغولوں کے خلاف بغاوت کی خواہش رکھتے ہیں۔ دوسری طرف قائد قبیلے میں ارطغرل کہتا ہے سلجان خاتون اپنے قبیلے کی آمد کے لیے تیاریاں کر رہی ہیں، ہم اپنے قبیلے میں ان کو رہائش دیں گے، ان کے خیمے جلا دیے گئے ہیں، ہم نئے خیمے بنانے میں ان کی مدد کریں گے۔ سلجان خاتون کو کچھ چیزوں کی ضرورت ہے، ان چیزوں کے لیے آپ مکیز کی ذمہ داری لگائیں ارطغرل صاحب، اسے کہیں کہ وہ قبیلے میں آ کر مدد کرے۔ پھر ارطغرل بامسی کو کہتا ہے کل صبح ہم اپنے سپاہیوں کے ساتھ روانہ ہو جائیں گے بامسی، اور ترگت تم کتے لئیس کے پاس جاؤ، جب میں مصروف ہوں گا تو ہم دراگوس کو نظر انداز نہیں کر سکتے۔ ترگت پوچھتا ہے مجھے کیا کرنا ہوگا سردار؟ ارطغرل کہتا ہے لئیس سمجھ رہا ہے کہ تاوان لے کر وہ جیت گیا ہے، لیکن میرے لیے حساب ابھی باقی ہے، اس نے اپنی حرکتوں سے صلح کو خطرے میں ڈالا ہے، سزا کے طور پر میں اسے 10,000 سونے کے سکے طلب کرتا ہوں، اگر اس نے یہ رقم ادا نہ کی تو لفکے قلعے کے تاجروں کو ہمارے بازار میں آنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، ہم قلعے کی طرف جانے والے تمام راستے بند کر دیں گے۔ اس کے بعد اگلا دن شروع ہو جاتا ہے۔ ارطغرل اپنے ساتھیوں کے ساتھ سوگت میں پہنچ جاتا ہے۔ گھوڑے سے اتر کر ارطغرل مکیز کو کہتا ہے بازار میں اپنی آنکھیں کھلی رکھنا، دراگوس کے آدمی کہیں بھی ہو سکتے ہیں، کوئی بھی دراگوس کا آدمی ہو سکتا ہے۔ پھر ارطغرل پوچھتا ہے تمہاری بیوی اور بیٹا راستے میں تھے، وہ ابھی تک پہنچے کیوں نہیں؟ مکیز تھوڑی دیر سوچنے کے بعد کہتا ہے وہ میرے قریبی دوست کے پاس ہیں، وہ جلد یہاں پہنچ جائیں گے۔ یہ سن کر ارطغرل آگے بڑھ جاتا ہے۔ اسی دوران ایلبلگے بھی سرائے محل میں موجود تھی۔ اس کی ساتھی لڑکی مینگو کہتی ہے آپ بہت خوبصورت ہیں خانم، آپ کی خوبصورتی اور بہادری ایک بہادر آدمی کی اقدار ہے۔ ایلبلگے کہتی ہے یہ سب قسمت ہے مینگو، اس طرح کے آدمی کا ملنا آسان نہیں ہے۔ مینگو کہتی ہے آپ کو دور دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے خانم، وہ آپ کے قریب ہے، ارطغرل صاحب آپ کے لیے بہترین ہوں گے۔ تھوڑی دیر سوچنے کے بعد ایلبلگے کہتی ہے جیسا تم نے کہا ہے کہ ارطغرل صاحب ایک بہادر آدمی ہیں، لیکن یہ مشکل ہے مینگو، وہ اپنی مرحوم بیوی سے بہت پیار کرتے تھے، مجھے نہیں لگتا کہ وہ کسی اور عورت سے پیار کریں گے۔ مینگو کہتی ہے ایسا مت کہیں خانم، کئی سال گزر گئے ہیں، وہ یقیناً چاہتے ہوں گے کہ کوئی عورت ان کے ساتھ کھڑی ہو، اور آپ سے زیادہ مناسب عورت اور کون ہو سکتی ہے۔ اتنے میں اتاج بے اجازت لے کر اندر آتا ہے اور ایلبلگے کو بتاتا ہے کہ ہمارے سردار سوگت پہنچ چکے ہیں۔ ایلبلگے کہتی ہے سرداروں کو کہو کہ ہم اپنے حاکم اعلیٰ سے ملنے جا رہے ہیں۔ یہ کہہ کر ایلبلگے باہر نکل جاتی ہے۔ باہر دراگوس اس کے سامنے آ کر کہتا ہے میں بہت خوش ہوں کہ مقدمے میں ہر چیز واضح ہو گئی ہے، میں آپ کو اہم معلومات دیتا رہوں گا اور ہمیشہ آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہوں۔ ایلبلگے کہتی ہے اس کی کوئی ضرورت نہیں، آپ سے مجھے ارطغرل صاحب پر پورا اعتماد ہے، ہم ایک دوسرے کی مدد کریں گے۔ دراگوس کہتا ہے جیسے آپ کی خواہش خانم۔ پھر ایلبلگے کہتی ہے مقدمے میں ہر چیز واضح ہو گئی ہے، لیکن میرے بابا کے اصل قاتلوں کو ابھی سزا نہیں ملی، میں ارطغرل صاحب کے ساتھ مل کر اس غلیظ دراگوس کو مار ڈالوں گی۔ یہ سن کر دراگوس کہتا ہے یہ دراگوس کس طرح کا شیطان آدمی ہے۔ پھر ایلبلگے آگے بڑھ جاتی ہے۔ دراگوس دل میں کہتا ہے تو اب تم ارطغرل کے ساتھ مل گئی ہو، اس لیے تمہارا انجام بھی اس جیسا ہوگا۔ دوسری طرف حکیم آرتوک اندر آ کر کہتا ہے سفید داڑھی والوں کی طرف سے خبر آئی ہے سردار، وہ آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ ارطغرل کہتا ہے ہم جمعے کی نماز کے بعد روانہ ہو جائیں گے آرتوک صاحب۔ تھوڑی دیر بعد ایلبلگے اجازت لے کر اندر آ جاتی ہے اور کہتی ہے میرے قبیلے کے سردار سوگت پہنچ چکے ہیں، وہ نیچے آپ کا انتظار کر رہے ہیں، اگر آپ کی اجازت ہو تو آپ ان سے ملاقات کر لیں۔ ارطغرل جانے لگتا ہے تو ایلبلگے کہتی ہے ارطغرل صاحب ہم جلد آپ کی فتح کی ہوئی زمینوں میں اپنا قبیلہ آباد کریں گے، آپ جان لیں کہ ہر معاملے میں آپ کے ساتھ کھڑی رہوں گی۔ دوسری طرف کائی قبیلے میں سلجان کہتی ہے میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتی ہوں والدہ، ایلبلگے خاتون ارطغرل صاحب سے پیار کرتی ہے۔ آئمہ خاتون کہتی ہیں بالکل نہیں، وہ ارطغرل کی عزت کرتی ہے۔ سلجان کہتی ہے میں جانتی ہوں والدہ، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھا ہے، اس کی آنکھوں میں صرف عزت نہیں تھی۔ پھر اس کے ذہن میں وہ منظر آتا ہے جب رات کو دعوت ہو رہی تھی اور ایلبلگے ارطغرل کی طرف دیکھ رہی تھی۔ اس کے بعد سلجان کہتی ہے اس کے دل کی آگ اس کی آنکھوں میں واضح تھی، اور ارطغرل صاحب جیسے آدمی کے ساتھ پیار ہونا نارمل ہے والدہ۔ آئمہ خاتون کہتی ہیں ایسی باتیں مت کرو سلجان، مجھے یقین ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں۔ سلجان کہتی ہے مجھے پورا یقین ہے والدہ، آپ اس بارے میں سوچیں اور فیصلہ کریں۔